बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i व सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा। आज हम इंशाअल्लाह सूरतुल बकरा उसकी आयत 124 से 131 तक पढ़ेंगे। इसमें बुनियादी तौर पर इब्राहीम अलैहिस्सलाम उनसे मुतल्लिक आज का मजमून है और उनके मुतल्लिक मुख्तलिफ उनकी दुआओं का जिक्र आज के इस दर्स में होगा, जिनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने शर्फ़े कबूलियत अता फरमाई। इस हवाले से सबक को शुरू करते हैं। आयात का लफ्ज़ी तर्जुमा और साथ ही साथ उनकी मुख्तसर तफसीर आपके सामने रखी जाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वइज़ इब्तला इब्राहीम रब्बुहु बिकलिमातिन फअतम्महुन। वा और के लिए इस्तेमाल होता है। इज़ ये वही इज़ा है, उसकी शक्ल इज़ की तरह है। तो इज़ मतलब जब, इब्तला इब्तला का मतलब मुब्तला किया, डाल दिया या इम्तिहान में डाला, आजमाया। ये हम उर्दू में भी लफ्ज़ मुब्तला करना इस्तेमाल करते हैं, यानी जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आजमाया और इम्तिहान में डाला इब्राहीम अलैहिस्सलाम को, रब्बुहु उनके रब ने, यानी जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उनके रब ने इम्तिहान में डाला, आजमाया। बिकलिमातिन, बी मतलब साथ, कलिमात कलिमात कलिमों को, बातों को, अल्फाज को कहते हैं। बिकलिमातिन जमा है, ये कलिमा की जमा कलिमात, यानी चंद कलिमों के साथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने, चंद बातों से अल्लाह ने उन्हें आजमाया। फ़अतम्महुन, फ़ा का मतलब पर, तो लिहाजा अतम्मा इत्माम किया। जैसे हम इत्माम हुज्जत भी लफ्ज़ उर्दू में बोलते हैं, या तमाम करना, मुकम्मल करना भी कहते हैं, पूरा करना। फ़अतम्मा और हुन्ना का लफ्ज़ क्योंकि कलिमात मुअन्नस है, इसलिए यहाँ पर हुन्ना मुअन्नस ही लाया गया है। फ़अतम्मा हुन्ना, तो बस उन तमाम बातों को, उन कलिमात को पूरा कर दिया। यानी इब्राहीम अलैहिस्सलाम से जब कुछ आजमाइशें ली गई कुछ कुछ बातों के जरिए, तो उन्होंने उन्हें पूरा करके दिखा दिया। तो इस हवाले से ये कलिमात असल में कौन से कलिमात थे? तो इससे मुराद असल में अहकामात शरीयत हैं, यानी शरीयत के अंदर जितने भी अहकामात हैं ये वो मुराद हैं। यानी जब भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को किसी भी तरह की शरीयत के किसी हुक्म को उनकी तरफ भेजा और उनके जरिए उनकी आजमाइश की, तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उसी वक्त सरे तस्लीम खम कर दिया और उस पर जूं का तूं ईमान लेकर आए। और इससे मुराद मनासिक हज का अदा करना और ज़बीह इस्माईल अलैहिस्सलाम जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको ख्वाब में दिखाया, उनकी हिजरत, उनका आग में डाला जाना, नमरूद के साथ उनका मुकालमा जो था और मुनाजरा जो था वो, और इस तरह जो दीगर तमाम आजमाइशें इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उनकी ज़िंदगी में दी गई, उन तमाम का असल में तज़किरा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त यहाँ पर फरमा रहे हैं कि जब कभी भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको किसी तरह से आजमाना चाहा, तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम उन पर हमेशा पूरे उतरे। और अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा, वो फरमाते हैं कि इससे मुराद मुकम्मल इस्लाम है। यानी जिस किसी भी बात का उनको हुक्म दिया इस्लाम में से, तो हर एक बात को उन्होंने उस पर अमल किया और उसको पूरा करके दिखा दिया। सूरतुन नज्म आयत नंबर 37 में भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसी मौजू को दोहराया है और उसके बारे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया है, व इब्राहीम अल्लज़ी वफ़ा। इब्राहीम अलैहिस्सलाम तो ऐसे हैं कि जिन्होंने जो कुछ भी उनको कहा गया, जिस भी आजमाइश में उन्हें डाला गया, उन्होंने उसको वफा करके दिखाया, उन्होंने उसको पूरा करके दिखाया। और जब ये इब्राहीम अलैहिस्सलाम इम्तिहानात में कामयाब हो गए, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, क़ाला, आगे आयत का तर्जुमा पढ़ते हैं। क़ाला यानी उस एक ने फरमाया, यानी अल्लाह ने फरमाया, इन्ना का मतलब होता है बेशक, और छोटी ये जो इसके साथ लगी है उसका मतलब मैं, इन्नी बेशक मैं, जाइलु का, जाअला का मतलब बनाना,
یعنی جاعلک آپ کو بنانے والا ہوں، کا مطلب آپ یا تم، تو میں آپ کو بنانے والا ہوں، للناسی، لی کا مطلب لیے، ناس کا مطلب لوگ، لوگوں کے لیے، امامن یعنی ایک امام۔ اللہ رب العزت یہاں پر ابراہیم علیہ السلام کو ان کے اس تمام تسلیم کے بعد، ان کے وفا کر دینے کے بعد، ان کی ہر آزمائش سے پورا اترنے کے بعد، ان کو بطور انعام کامیابی کے بعد اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں کہ میں آپ کو پوری امت کے لیے، تمام لوگوں کے لیے امام بنانے والا ہوں۔ تو ابراہیم علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے یہاں پر جس شرف سے نوازا ہے، اللہ رب العزت نے اس کا ذکر فرمایا ہے، اور آگے یہ بھی فرمایا کہ یہ جو شرف آپ کو عطا کیا گیا ہے اس کا ثبوت یہ ہے کہ اگر ہم دیکھیں تو آج یہودی ہوں چاہے عیسائی ہوں، حتیٰ کہ مکہ کے مشرک جو ہیں، یہ سب بھی اللہ رب العزت کے اس پیارے پیغمبر ابراہیم علیہ السلام کو اپنا پیشوا مانتے تھے۔ تو اللہ رب العزت نے اس طرح اپنی اس بات کو سچ کر دکھایا کہ میں آپ کو لوگوں کے لیے امام بنانے والا ہوں، اس لیے خاص نہیں کہا کہ میں صرف یہودیوں کو یا مسلمانوں کو امام بنانے والا ہوں، جبکہ اللہ نے یہاں پر کہا للناس اماما، یعنی ہر طرح کے لوگ، تمام لوگوں کا اللہ نے ان کو امام بنا دیا۔ تو اس لیے اس میں مشرک بھی شامل ہو گئے، اور یہود و نصارہ جو چاہے اپنے دین کو کتنا بھی بگاڑ چکے، لیکن اس کے باوجود یہ سب اس بات کے قائل ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام ان کے بھی پیشوا اور یہ ان کی بھی عزت کرنے والے ہیں، اور انہی کی اولاد یعقوب میں سے بنی اسرائیل، اور یہ خود بنی اسرائیل میں سے ہیں، اور اپنے آپ کو ابراہیم علیہ السلام اور یعقوب علیہ السلام کی اولاد میں سے گردانتے ہیں۔ اس پر ابراہیم علیہ السلام نے اللہ رب العزت سے ایک سوال بھی کیا اور اللہ رب العزت سے دعا بھی مانگی، جس کا آگے اللہ نے تذکرہ فرمایا ہے۔ قال، تو ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، وَمِن ذُرِّيَّتِي، و اور من سے، ذریہ یعنی ذریت اولاد، اور تی کا مطلب یہ چھوٹی یہ سے مراد میری، جیسے اوپر آیا تھا انی بے شک میری، اور یہاں پر ذریتی یعنی بے شک میری اولاد۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے جب یہ اللہ رب العزت سے اپنا مقام و مرتبہ، یہ اللہ رب العزت سے دیکھا کہ اللہ رب العزت مجھے امام بنانے والے ہیں، تو انہوں نے اپنی اولاد کے لیے بھی اسی کی دعا کی۔ تو یہاں پر ایک باپ اور ایک ایسا نبی، اس کا رویہ اور اخلاق ہمارے سامنے آتا ہے کہ جب انہوں نے اپنے لیے ایک امامت کی عطا دیکھی، تو انہوں نے اللہ رب العزت سے وہی عطا اپنی امت کے لیے بھی، اپنی اولاد کے لیے بھی مانگ لی، اور کہا کہ میری امت میں سے بھی بنا دیجئے کہ وہ بھی لوگوں کے امام ہوا کرے۔ تو ابراہیم علیہ السلام کی اس دعا کو بھی اللہ رب العزت نے قبول فرمایا، لیکن ساتھ ہی ساتھ اللہ رب العزت نے اس پر ایک شرط بھی لگا دی۔ قال، تو اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، لا ینال عہد الظالمین، لا نہیں، ینالو یہ مطلب پہنچے گی، یعنی نہیں فائدہ دے گی، نہیں کسی کام آئے گی، عہدی میرا عہد، یعنی یہ جو اللہ رب العزت نے ان کو امام بنانے کا جو عہد، اور ان کی ذریت کے لیے ان کی دعا کو بھی پورا کرنے کا جو یہ حکم، اور اللہ رب العزت نے ان کی دعا کو جو شرف قبولیت عطا فرمائی، اس کے بارے میں اللہ رب العزت ارشاد فرما رہے ہیں کہ یہ میرا جو عہد ہے، یہ جو دعا کو قبول کرنا ہے کہ ہاں میں تمہاری امت میں سے بھی امام بناؤں گا، لا ینالو یہ نہیں پہنچے گی، عہد الظالمین یہ ظالموں کو نہیں پہنچے گی، ظالموں کو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ یعنی آپ کی امت میں سے، آپ کی اولاد میں سے، ابراہیم علیہ السلام کے بیٹوں میں سے، ان کی اولاد میں سے بھی جتنے بھی انبیاء ہوں گے، تو ان انبیاء میں یعنی ظالموں کو اللہ رب العزت نبی بنانے والا نہیں ہے، امام بنانے والا نہیں ہے، جس کا ذکر اللہ رب العزت نے سورۃ العنکبوت آیت نمبر 27 میں، یعنی جہاں پر ابراہیم علیہ السلام نے، بلکہ ابراہیم علیہ السلام کی اس دعا کی قبولیت کا ذکر اللہ رب العزت نے سورۃ العنکبوت آیت نمبر 27 میں ارشاد فرمایا کہ وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِ النُّبُوَّةَ، کہ ہم نے ابراہیم علیہ السلام کی ذریت کو، ان کی اولاد میں بھی نبوت کو رکھ دیا۔ یعنی یہاں پر امامت سے مراد بتا دیا کہ امام سے مراد کیا تھا، کہ آپ کو میں امام بنانے والا ہوں، یعنی میں آپ کو نبی بنانے والا ہوں، اور آپ کی اولاد میں سے بھی نبوت کو بنا دوں گا، نبوت کو آپ کی اولاد کے اندر کر دوں گا۔ اور جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام کی اس دعا کے بعد اور ان کی اس دعا کی قبولیت کے بعد اللہ رب العزت نے جتنے بھی انبیاء اس کے بعد اتارے ہیں، وہ سب کے سب انبیاء
सिर्फ इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद ही में से आए हैं। हत्ता कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी बौसत भी जो है इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद इस्माईल में से हुई और आप भी उन्हीं की औलाद में से हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस तरह अल्लाह के प्यारे रसूल इब्राहीम को ये नबूवत का शर्फ बख्शा है, लेकिन उसमें से जालिमों को उससे बाहर कर दिया है कि जुल्म और ज्यादती करने वाले और जालिम लोग जो हैं वो इसमें शामिल नहीं। और जालिम से क्या मुराद हुआ करती है? जालिम का एक मतलब तो यही है कि जैसे कोई शख्स जुल्म करता है तो उससे मुराद जालिम है, और इससे मुराद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जैसे बाज़ मुकामात पर जिक्र फरमाया है कि बेशक इन्न शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम, कि जो शिर्क है वही सबसे बड़ा जुल्म है। यानी शिर्क करने वाले लोग, मुशरिक लोग, चाहे आपकी औलाद ही में से हों, चाहे इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद में से हों, उनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इज़्ज़त से नवाजने वाला नहीं है। ये अल्लाह का ये जो वादा इमामत का जो है, अल्लाह का ये जो वादा इज़्ज़त देने का है, ये सिर्फ नेक लोगों तक महदूद रहेगा, और जुल्म ज्यादती करने वाले और शिर्क करने वाले लोग इससे बाहर रहेंगे। तो अल्लाह ने यहाँ पर पैगंबर ज़ादगी की जड़ भी काट दी है। अहसनुल बयान में उन्होंने इस तरह से इसका मतलब लिया है, मतलब बताया है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यहाँ पर इस आयत में पैगंबर का बेटा होना और उससे अगर कोई शर्फ मिलता है तो उसकी असल में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जड़ काटी कि असल शर्फ और मंजरियत पैगंबर का बेटा होना नहीं है, और पैगंबर के बेटे होने में नहीं है, किसी पीर का बेटा होने में नहीं है, किसी बड़े आदमी के बेटे होने में शर्फ और फजीलत नहीं है, बल्कि शर्फ और फजीलत जो है सालेह होने में और नेक आमाल करने में और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नजदीकी और कुर्ब में है। यानी जो शख्स अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का जितना ताबे फरमान नेक व सालेह होगा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अगर चाहे तो उनको शर्फ कबूलियत और उनको नेकी और इज्जत अता फरमा सकते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको शर्फ और मर्तबा अता फरमा सकते हैं। लेकिन अगर कोई शख्स सिर्फ किसी नबी का बेटा हो तो ऐसा उसके लिए, उसकी निजात के लिए काबिल कबूल नहीं है। और सही मुस्लिम हदीस नंबर 2699 में भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक इरशाद मौजूद है, जिसमें अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका तर्जुमा है कि जिसको उसका अमल पीछे छोड़ गया उसका नसब उसे आगे नहीं बढ़ा सकेगा। यानी अगर कोई शख्स आमाल की बुनियाद पर पीछे रह गया, उसके अमल इतने अच्छे नहीं हैं कि उसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को इज्जत और मुकाम अता फरमाए, तो उसका नसब जो है, उसका खानदान जो है, उसका किसी नबी का या बड़े शख्स का बेटा होना उसके किसी काम आने वाला नहीं है, उसको आगे नहीं बढ़ा सकता। और इसी का जिक्र सूरह हूद में भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नूह अलैहिस्सलाम के तज़किरे में भी इरशाद फरमाया है, जहां पर जब नूह अलैहिस्सलाम ने अपने रब से जब अपने बेटे को डूबता हुआ देखा तो अल्लाह रब उन्होंने अपने रब से इरशाद फरमाया कि वनादा नूहु रब्बहू फकाल रब्बी इन्न इब्नी मिन अहली, कि मेरा बेटा जो है ये मेरे अहल में से है, या अल्लाह तूने मुझसे मेरे अहल को बचाने का वादा किया है, तो आप मेरे बेटे को भी बचाइए। तो उस पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क्या इरशाद फरमाया, काला या नूह इन्नहु लैसा मिन अहलिक, कि ए नूह, ये शख्स, ये बेटा तुम्हारा जो है, चाहे तुमने जना है लेकिन उसके बावजूद क्योंकि ये तुम्हारे दीन पर नहीं है, आपकी इताअत में नहीं है, अल्लाह की इताअत करने वाला नहीं है, तो इसलिए ये आपका अहल भी नहीं है। यानी उनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस सैयद खानदान से निकाल दिया, एक नबी की अहल और आल में से निकाल दिया है, यानी लैसा मिन अहलिक। तो इसलिए आज कोई शख्स सिर्फ अपने सैयद होने पर, अल्लाह के नबी की आल होने पर ना इतराए, बल्कि उसके साथ साथ अपने आमाल की तरफ भी देखे, क्योंकि अल्लाह के नबी खुद फरमा गए हैं कि जिसका अमल उसको पीछे छोड़ गया उसका नसब उसे आगे नहीं बढ़ा सकता है। तो आगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं, व इज़ जअलनल बैता मसाबतल लिन्नास व अमनन वत्तखिजू, व और इज़ जब, जअलना हमने कर दिया, हमने बना दिया, अलबैता इस खास घर को, और इस खास घर से मुराद यहाँ पर बैतुल्लाह है। वा और इस जअलनल बैता, जब हमने इस घर को कर दिया, इस घर को बैतुल्लाह को बना दिया, मसाबतल लिन्नास, मसाबा मतलब एक मरकज, ऐसी चीज जिसकी तरफ लोग पलट पलट कर आए, जिसकी तरफ लोग हर दफा आना चाहें, बार बार जिसकी तरफ लोग आना चाहें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि हमने उस घर को, इस बैतुल्लाह को, जिसको इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे इस्माईल अलैहिस्सलाम के साथ मिलकर अल्लाह ही के हुक्म से तामीर किया था। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके बारे में इरशाद फरमाते हैं कि इब्राहीम के इस तामीर किए गए घर को
جو اللہ کا گھر ہے اس کو اللہ رب العزت نے ابراہیم کو شرف دیتے ہوئے لوگوں کا کے لیے مرکز بنا دیا ہے. مسابت للناس، مسابہ مرکز، للناس لی کا مطلب لیے اور ناس لوگ، لوگوں کے لیے، و امنا اور ساتھ ہی ساتھ اس کو امن کی جگہ بھی بنا دیا ہے، امن والی چیز بنا دیا ہے، امن کی جگہ بنا دیا ہے. تو یہاں پر اللہ رب العزت نے اصل میں ابراہیم علیہ السلام نے جس گھر کی تعمیر کی اس کی ایک فضیلت بھی بتائی ہے اور ابراہیم علیہ السلام کا شرف بھی بتایا ہے کہ جس گھر کو ابراہیم علیہ السلام نے تعمیر کیا اللہ رب العزت کے حکم سے، اللہ رب العزت نے اس کو مرکز بنایا ہے اور ساتھ ہی ساتھ اس کو امن کی جگہ بنایا ہے. اور مرکز سے مراد جیسے پہلے بھی بتایا کہ مرکز ایک ایسی چیز کو کہتے ہیں کہ جس کی طرف لوگ لوٹ لوٹ کر آئیں، جس کی طرف لوگ چکر لگاتے جائیں، یعنی جس کی طرف لوگوں کو شوق پیدا ہو، لوگ اس کی زیارت کے لیے بار بار آنا چاہیں. اور یہ مشاہدہ بھی ہے کہ جو شخص اللہ رب العزت کے اس گھر کی طرف ایک دفعہ آ جاتا ہے، جس کو اللہ رب العزت ایک دفعہ زیارت نصیب فرما دیتا ہے، اس شخص کا دل چاہتا ہے کہ وہ بار بار اس گھر کی زیارت کے لیے آئے اور اس گھر کو بار بار اس کے حج اور اس کے طواف اور اس کے لیے عمرہ کے لیے وہ بار بار اس گھر کی طرف آیا کرے. تو اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کے لیے اس گھر کو یہ مقام عطا فرما دیا ہے. اور سورہ ابراہیم آیت نمبر 37 میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا ہے فَاجْعَلْ أَفْئِدَةً مِّنَ النَّاسِ تَهْوِي إِلَيْهِمْ کہ ابراہیم علیہ السلام نے اصل میں اس کے لیے بھی دعا کی تھی، یعنی اللہ رب العزت نے جو اس کو مرکز بنایا ہے تو اصل میں یہ دعا بھی ابراہیم علیہ السلام ہی نے اپنے رب سے کی تھی کہ آپ لوگوں کے دلوں کو ایسا کر دیں کہ ان کی طرف جھکے رہے، کہ اس گھر کی طرف تمام لوگوں کے دل جھک جائیں. تو آپ آج دیکھتے ہیں کہ تمام لوگ، جو بھی شخص مسلمان ہے، چاہے وہ غریب ہے چاہے وہ فقیر ہے، ہر ایک کے دل کی یہ تمنا رہتی ہے کہ اللہ رب العزت زندگی کے اندر ایک دفعہ اس گھر کی سعادت اور اس گھر کی زیارت نصیب فرما دے. اور الحمدللہ وہ لوگ کتنے ہی خوش نصیب ہیں، اور ہم لوگ جس میں شامل ہیں، جن کو اللہ رب العزت نے اس خوش نصیبی میں شمار کیا ہے کہ ہمیں اللہ رب العزت نے اس گھر کی سعادت نصیب فرمائی ہے. اور یہ اللہ کے پیارے رسول ابراہیم علیہ السلام کی ایک دعا کا نتیجہ ہے. اور اس کو اللہ رب العزت نے وہاں فرمایا کہ اس کو امن کی جگہ بھی بنایا ہے. تو امن اس لحاظ سے کہ زمانہ جاہلیت میں بھی اس میں پناہ لینے والے دشمن، اس سے بدلہ نہیں لیا جاتا تھا. جو شخص اس گھر میں پناہ لے لیتا اس سے بدلہ نہ لیا جاتا. اور اسی طرح فتح مکہ بھی جب ہوا تو اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس گھر میں پناہ لینے والوں کے لیے ان کے لیے جو ہے امن کی نوید سنائی کہ ان کو کچھ نہیں کہا جائے گا. اور اسی طرح اللہ رب العزت نے اس روایت کو جو اس سے پہلے زمانے جاہلیت میں بھی جاری تھی کہ یہ گھر امن والا گھر ہے، اللہ رب العزت نے اسلام میں بھی اس کو جاری و ساری رکھا، بلکہ اس میں مزید توسیع اور اس کی مزید تاکید بھی فرمائی. اب آگے اللہ رب العزت نے ایک دوسرا تذکرہ کیا ہے وَاتَّخِذُوا وا اور اتخذوا اور تم سب پکڑو، یعنی تم سب بناؤ. اتخذوا پکڑنا، خذ جیسے لینا پکڑنے کو ہم کہتے ہیں، واتخذوا اور تم سب پکڑو، من مقام ابراہیم، من مطلب سے، لیکن یہاں پر اس کا مطلب ہے کو، مقام ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام کا مقام. اور مقام سے مراد قیام کرنے کی جگہ، ان کے کھڑے ہونے کی جگہ، یعنی جس جگہ ابراہیم علیہ السلام کھڑے ہوئے تھے اس جگہ کو آپ بنائیں، اس جگہ کو پکڑ لیں، اس کو بنائیں مصلی، اس کو مصلی بنا لیں. تو اللہ رب العزت نے یہاں پر ابراہیم علیہ السلام کو جس جگہ پر وہ کھڑے ہوئے تھے اس جگہ کو بھی مقام عطا فرما دیا ہے کہ جب ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے اس بیت اللہ کے اس گھر کی تعمیر فرمائی تو اللہ رب العزت کا یہ گھر تعمیر کرتے ہوئے وہ اس پتھر پر کھڑے ہوا کرتے تھے اور اس پتھر کو سرکاتے جاتے اور جہاں جہاں اس پر تعمیر کرنی ہوتی دیوار کے قریب اس پتھر کو لے جاتے اور اس پر کھڑے ہو کر اس گھر کی تعمیر فرمایا کرتے تھے. تو اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اس مقام ابراہیم جہاں پر ابراہیم علیہ السلام کھڑے ہوا کرتے تھے اس کو آپ مصلی بنا لیجئے. مصلی کا مطلب نماز پڑھنے کی جگہ، صلاۃ ہم نماز کو کہتے ہیں اور مصلی صلاۃ کی جگہ. اور آج بھی یہاں پر سعودی عرب میں یہ رائج ہے کہ اگر ہم کسی جگہ پوچھنا ہو کہ مسجد یا نماز پڑھنے کی کوئی جگہ ہے تو اس جگہ کو مصلی کہا جاتا ہے. اور ہمارے انڈیا پاکستان میں بھی وہ چھوٹا سا کارپیٹ کا جو پیس ہے جس پر لوگ نماز ادا کرتے ہیں اس کو ہم اردو میں بھی مصلی کے لفظ کے ساتھ استعمال کرتے ہیں.
تو اللہ रब्बुल इज्जत ने यहाँ पर मुकाम इब्राहिम को मुसल्ला बनाने का हुक्म फरमाया है, वत्तखिज़ू मिन मकाम इब्राहिम मुसल्ला। तो असल में जैसे बताया कि ये मुकाम इब्राहिम अलैहिस्सलाम के खड़े होने की जगह है, और मुकाम इब्राहिम के इस पत्थर के ऊपर इब्राहिम अलैहिस्सलाम के कदमों के निशानात भी मौजूद हैं, और इन निशानात को अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में लोगों ने उन्होंने भी देखा, और सहाबा कराम ने भी इसको देखने का शर्फ हासिल किया, और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस पत्थर को आज तक महफूज रखा हुआ है। और उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने ये पत्थर पहले, क्योंकि जैसे बयान किया कि ये पत्थर खाना काबा की तामीर के लिए था, तो लिहाजा ये खाना काबा के बिल्कुल साथ या उसके करीब हुआ करता था। लेकिन उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माने में इस पत्थर को सिरकाकर पीछे हटा दिया गया। बाद रिवायात में इसको अल्लाह के नबी के साथ भी, इसके हिलाने को उसके साथ भी जोड़ा गया है, लेकिन वो रिवायात सनद के एतबार से सही नहीं है। लेकिन उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपनी खिलाफत में इसको पीछे हटवाया, इसके सबूत में बहुत सी रिवायात मौजूद हैं। तो यहाँ पर इस आयत के अंदर जो मुकाम इब्राहिम को मुसल्ला बनाने का जिक्र किया गया है, तो इस हवाले से सही बुखारी में है कि उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु वो फरमाते हैं कि मैंने अपने रब से 3 बातों में मुवाफकत की, यानी 3 बातों में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो बयान किया मैंने भी असल में वैसा ही बयान किया। तो जो अल्लाह को मंजूर थी वही मेरी जुबान से निकला, और उनमें से एक बात क्या थी, वो ये कि मैंने कहा कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काश के हम मुकाम इब्राहिम को मुसल्ला बना लेते, तो यही हुक्म हुआ। यानी उमर बिन खत्ताब जब अल्लाह के प्यारे रसूल के साथ तवाफ के बाद तवाफ कर चुके, तो तवाफ के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन्होंने पूछा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या यही मुकाम इब्राहिम नहीं है? तो अल्लाह के नबी ने कहा कि हाँ बिल्कुल यही मुकाम इब्राहिम है। उसकी तरफ इशारा करके उमर बिन खत्ताब ने पूछा, तो अल्लाह के नबी ने जब उसकी तस्दीक की तो उन्होंने कहा कि अल्लाह रब्बुल इज्जत तो हम इसको मुकाम इब्राहिम को अपने लिए मुसल्ला क्यों नहीं बना लेते? तो उस पर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये अहकामात और ये आयत नाजिल फरमा दी, जिसके बारे में उमर बिन खत्ताब यहाँ पर जिक्र करते हैं कि 3 बातों में मैंने अल्लाह रब्बुल इज्जत की मुवाफिकत की है, और यानी वो मंजूर हुई हैं, और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उमर बिन खत्ताब की इस ख्वाहिश को एक हुक्म के तौर पर उम्मत मुस्लिमा के लिए कर दिया है कि आज जो भी शख्स तवाफ करता है, या चाहे हज के अंदर वो तवाफ करता है या उम्रे का तवाफ करता है, तो तवाफ के बाद वो 2 रकतें इस मकाम इब्राहिम के पीछे अदा करता है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी जब मुकाम इब्राहिम के पीछे नमाज पढ़ते तो उनकी कैफियत ये हुआ करती कि अल्लाह के नबी के सामने मुकाम इब्राहिम होता, और रुख अल्लाह के नबी का किबले की सिमत में होता, लेकिन दरमियान में मुकाम इब्राहिम को रख लेते। और हज़रत जाबिर की हदीस में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुकाम इब्राहिम को अपने और बैतुल्लाह के दरमियान में कर लिया था। और यहाँ पर एक अहम नुक्ता वो ये है कि यहाँ अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस मुकाम इब्राहिम को मुसल्ला बनाने का हुक्म दिया है, यानी अपनी नमाज की जगह बनाने का हुक्म दिया है, ना कि इसको हाथ लगाने और उससे तबर्रक हासिल करने का। जैसा कि हम वहां पर आज देखते हैं कि लोग इसको हाथ लगाते हैं, इसको चूमते हैं, और इस तरह से इससे तबर्रक हासिल करते हैं। हमारे पास सहाबा कराम से अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस तरह का कुछ भी अमल जो है वो हम तक नहीं पहुंचता है। हाँ, यहाँ पर अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज अदा की है, और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यहाँ पर नमाज अदा करने का हुक्म दिया है। और इसी से एक गलत मंतक निकालते हुए और इसी का एक गलत माना निकालते हुए आज के यानी बाज फिरका परस्त लोगों ने नमाज के अंदर अपने पाँव को कितना खोलना चाहिए उसकी भी दलील निकाल ली है, जबकि इससे उसकी दलील का भी कोई असर नहीं मिलता, क्योंकि अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस मकाम इब्राहिम के ऊपर नहीं खड़े हुआ करते थे। यानी वो ये कहते हैं कि मुकाम इब्राहिम को देखें तो ये अल्लाह इब्राहिम अलैहिस्सलाम के खड़े होने की जगह है, नमाज की जगह है, और इस पर उन्होंने इतने चौड़े पांव रखे हैं। पहली बात तो ये कि ये उनके नमाज की जगह नहीं है, इस पर खड़े होकर इब्राहिम अलैहिस्सलाम खाना काबा को तामीर किया करते, और तामीर में उन्होंने ये पत्थर इस्तेमाल किया। और दूसरी बात ये कि इसके ऊपर खड़े होने का हुक्म नहीं है, बल्कि मुकाम इब्राहिम को मुसल्ला बनाने का मतलब ये है कि मुकाम इब्राहिम के पीछे खड़े होकर, जैसा कि हमारे सामने अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से हमारे सामने वाज़े हो गया कि इसको मुकाम इब्राहिम को मुसल्ला बनाने का मतलब यह है कि उसके पीछे खड़े होकर नमाज अदा की जाए। आगे अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाते हैं
वआहिदना इला इब्राहिमा, और हमने अहद लिया इब्राहिम अलैहिस्सलाम को। और अहिदना से मुराद यहाँ पर असल में हुक्म है, यानी लफ्ज अहद का है, जैसे पहले भी अहद का लफ्ज था, लेकिन यहाँ पर इस अहद के लफ्ज से मुराद हुक्म है। और हमने हुक्म दिया इब्राहिम अलैहिस्सलाम को, व और इस्माइला, और इस्माइल अलैहिस्सलाम को, क्या, अन तहिरा बैती, अन के तहिरा, तहिर कहते हैं पाक करने को, यानी पाक करो, लेकिन यहाँ पे तहिरा लिखा है, यानी इसका मतलब है तहिरानी, यानी दो पाक करने वाले, यानी इन दोनों को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पाक करने का हुक्म दिया है कि आप दोनों जो हैं वो इस घर को पाक करें। इब्राहिम और इस्माइल दोनों के दोनों, उनको अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस घर को पाक करने का हुक्म दिया। बैती मेरा घर, लित्ताइफीना, ली के लिए, अत्ताइफीना तवाफ करने वाले, तवाफ करने वालों के लिए, वल आकिफीना, बा और अल आकिफीना, और एतकाफ करने वाले, वर रुक्का सुजूद, और रुकू करने वाले, असुजूद और सजदा करने वाले। तो उनके लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यहाँ पर हुक्म दिया कि इस घर को पाक साफ किया जाए, और इस घर को पाक करने का अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हुक्म दिया है। और इस घर का मकसद भी बयान फरमा दिया है कि असल में इस घर का मकसद क्या है। वो मकसद ये है कि यहाँ पर तवाफ किया जाए, वहां पर एतकाफ किया जाए, वहां पर रुकू और सजदे किए जाएं, यानी नमाजें अदा की जाएं, नवाफिल अदा किए जाएं। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस बैतुल्लाह का मकसद भी बयान फरमा दिया है। इस बैतुल्लाह का मकसद हरगिज ये नहीं है कि वहां पर जाकर सेल्फियां बनवाई जाएं, और वहां पर जाकर लोगों को लाइव बताया जाए और शोखियां मारी जाएं, और अपने अमल के अंदर रियाकारी को शामिल किया जाए। और रियाकारी को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शिर्क करार दिया है, और इस घर के अंदर शिर्क का इर्तिकाब किया जाए और लोगों को ये दिखाया जाए कि देखिए मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूं। तो इन चीजों से हमें बाज रहना चाहिए। हाँ, वहां पर तवाफ किया जाए, वहां पर एतकाफ किया जाए, और रुकू सुजूद किया जाए। और बाद में यहाँ पर अत्ताइफीना से मुराद, यानी जो बाहर से लोग आते हैं वो मुराद लिए हैं, यानी जो मक्का के मुकीम नहीं है उनके लिए इसको पाक करो, ये मुराद दिया है। और बाद में वल आकिफीना से मुराद, यानी मक्का वाले, यानी यहाँ पर रहने वाले, वो मुराद लिया है। और इसी तरह ये पाक करना जो है ये क्या चीज है, तो पाक करने से मुराद भी इसके कई मानी है। पाक करने का आम माना तो यह है ज़ाहिर गंदगी और नजासत और बुरी चीजों से पाक करना, लेकिन इसके साथ साथ बेशक अल्लाह के इस घर को, जैसा कि आज ये वायरस की वजह से जो वबा फैली हुई है, ये यहाँ पर खादिम हरमैन शरीफैन के हुक्म से आज उस घर को दोबारा इस वायरस से पाक करने के लिए और उसकी क्लीनिंग और सफाई वगैरह के लिए इसको बंद किया गया। और साथ ही साथ यहाँ पर एक सिलसिला जारी है कि जब यहाँ पर हम तवाफ और रुकू और सुजूद करते हैं, और वहां पर आम हालात में आपने देखा है कि वहां पर हर वक्त एक पूरी की पूरी फोर्स जो है इस घर को पाक साफ रखने की पूरी कोशिश करती रहती है। और इससे मुराद ये पाकी और सफाई भी है, और उसके साथ साथ असल में वो एक बुनियादी पाकी है कि जो शिर्क की नजासत है, इस घर को शिर्क की नजासत से पाक और साफ रखा जाए। क्योंकि हम जानते हैं कि इस घर में इन मुशरिकीन मक्का ने बेशुमार बुत रखे थे। 360 बुत तो इसी खाना काबा के अंदर थे और इसकी छत के ऊपर थे, और उसके दाएं बाएं इसके अहाते में बेशुमार बुत रखे गए थे, और यहाँ पर नंगा तवाफ किया जाता था, और यहाँ पर हर बुरी बात और हर बुरा फेल जो है वो यहाँ पर ये लोग किया करते थे। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने असल में उस हवाले से बात की है कि यहाँ पर इस घर को शिर्क से पाक कर दिया जाए, और अल्लाह के अलावा गैरुल्लाह की इबादत से इस घर को पाक साफ कर दिया गया। और इसी वाले से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने एक दूसरी जगह पर ये भी हुक्म दिया कि इस घर में अब आइंदा जो है किसी मुशरिक को दाखिल नहीं होने देना, क्योंकि मुशरिक जो है वो नजिस हैं, और उनकी नजासत की वजह से, उनके अंदर शिर्क की पलीदगी की वजह से इन मुशरिकों को इस घर में दाखिल होने की कोई इजाजत नहीं है। तो इस घर को इससे पाक साफ किया जाए, और इससे मुराद लग़्व और फजूल बातें और फजूल आमाल से भी इस घर को पाक करना है। यानी जब हम इस घर की जियारत के लिए जाएं और वहां पर मौजूद हों, तो वहां पर बैठ के फजूल बातों में अपना वक्त ज़ाया ना करें, और इधर उधर की बातें और वीडियो और यूट्यूब में अपना वक्त ज़ाया ना करें, बल्कि इस घर के तकद्दुस को सामने रखते हुए इसको इन चीज़ों से और फजूल बातों से पाक रखें, और उस घर को हंसी और मजाक और इस तरह की गैर संजीदा हरकतों से पाक रखा जाए। तो ये सब इस पाकी के हुक्म में दाखिल है। आगे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम की एक दूसरी दुआ का तज़किरा फरमाया है, जिसमें इब्राहीम अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, वइज़ क़ाला इब्राहीम, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया कुरान करीम के अंदर, वा और इज़ जब क़ाला कहा,
इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने रब्बि जअल हाज़ा बलदा। अब यहाँ पर एक ग्रामर का भी नुक्ता समझ लीजिए, क्योंकि यहाँ पर बार बार कभी अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाते हैं और कभी इब्राहीम अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं। तो जब हम तर्जमा करते हैं तो कैसे पता चलता है कि ये इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया या अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया? तो इसमें अरबी ग्रामर का रूल ये है कि जो भी फाइल है, जो करने वाला हुआ करता है, उसके ऊपर यानी उसके आखिर में पेश, जैसे ये इब्राहीम, यानी उसकी फतही हालत जो है, उसकी हालत फतह, नसब और जर, ये तीन हालतें हैं, तो उसकी हालत, ये फतही हालत जो है वो आराबी हालत ये हुआ करेगी। तो इब्राहीम, तो इससे पता चला कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया। और अगर वो इब्राहीम, तो वाइज़ क़ाल इब्राहीम, जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम से फरमाया गया, तो यहाँ पर इरशाद है वाइज़ क़ाल इब्राहीम, जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया रब्बि जअल, रब्बी ए मेरे रब, इजअल यानी बना दे, कर दे, हाजा इसको, बलदन इस शहर को, आमिनन अमन वाला। तो जिसकी पहले भी बात पीछे आयत में गुजर चुकी कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये घर अमन वाला बनाया है, और इसकी दुआ अल्लाह रब्बुल इज्जत के इस पाकीज़ा पैगंबर, इस पैगंबर अजीम इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने खुद दुआ की और फरमाया कि ए मेरे रब, तो इस घर को अमन वाला घर बना दे, वर्जुक और तू रिज्क अता फरमा, वर्जुक रिज्क अता फरमा, अहलहू इसके रहने वालों को, मिनत समराती फलों से, मन जो आमना जो ईमान लाया, मिनहुम उनमें से, यानी इसके रहने वालों में से वो लोग जो ईमान लाए, जो ईमान वाले हुए, बिल्लाही अल्लाह पर, वल यौमिल आखिर व और अल यौमिल आखिर आखिरत के दिन पर। यानी इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अभी एक और दुआ की अपने रब से, और वो ये कहा कि इस घर को अमन वाला घर बना दीजिए, और दूसरा ये इस घर को फलों से, यानी फल इसमें रहने वालों के लिए फलों को मुहैया फरमा दीजिए, और इसमें रहने वाले वो लोग खसूसन जो ईमान लाए और जो आखिरत के दिन पर ईमान लाते हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यहाँ पर इस दुआ को भी कबूल फरमाया, और इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ये दुआ आज हम अपने सामने देखने वाले हैं कि ये ऐसी जमीन जो गैर जी जरा है, जहां पर किसी किस्म की ज़राअत नहीं होती है, जहां पर ना होने के बराबर बारिशें होती हैं, जहां की जमीन पूरी की पूरी पथरीली है और यहाँ पर घास तक नहीं उगती, तो इस जगह को, इस मक्का शहर को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ के सिले में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फलों से भर दिया है। आज कोई दिन और कोई महीना और कोई वक्त ऐसा नहीं होता कि जब वहां पर आपको दुनिया जहान के तमाम फल मौजूद ना पाए आप वहां पर। हम अपने इलाकों में अगर देखें, जो पूरे ज़राअत वाले इलाके हैं, वहां पर चंद फल जो उस इलाके में उगते हैं सिर्फ वो आपको मिलेंगे। लेकिन अगर आप मक्के में चले जाएं तो आज ये चीज खुलकर हमारे सामने है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मिनत समरात यानी हर तरह के फलों से इसको भर दिया है। आप वहां पर दुनिया के किसी भी कोने में पैदा होने वाले मुख्तलिफ फलों को देखेंगे कि वहां पर वो सब मुहैया हैं। आगे अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाते हैं, काला उसने फरमाया, इब्राहीम अलैहिस्सलाम मजीद फरमाते हैं, वमन कफरा, बल्कि अल्लाह रब्बुल इज्जत का यहाँ पर फरमान है, काला तो उसने फरमाया, यानी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया, वमन कफरा और जो कुफर करेगा, फा बस उम्मत्तिउहु तो मैं फायदा पहुंचाऊंगा, मैं मता दूंगा, मता कहते मालूम मता यानी फायदे की चीजें, काम की चीजें, तो मैं फायदा पहुंचाऊंगा उसको, फा बस उम्मत्तिउहु का मतलब मैं, मत्ते मैं मता दूंगा, फायदा दूंगा, हु उस शख्स को, कलीलन थोड़ा सा, यानी इस दुनिया में इस जगह पर रहने वाले लोग, उनमें सब के सब लोग अल्लाह रब्बुल इज्जत के इस समरात से, फलों से, रिज्क से फायदा उठा रहे हैं। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत साथ ही साथ फिर एक शर्त लगा रहे हैं कि मैं सबको तो फायदा दूंगा, लेकिन कुफार के लिए ये जो फायदा, दुनियावी फायदा है, ये कलीलन, ये बहुत ही थोड़ा है। और थोड़ा क्यों? क्योंकि ये दुनिया की जिंदगी असल में बहुत थोड़ी है, और आखिरत के मुकाबले में ये ना होने के बराबर और बहुत ही कम, और बहुत ही जैसे एक दिन या दिन का कुछ हिस्सा। क़यामत के दिन जब अल्लाह पूछेगा कि दुनिया में कितनी देर रहे, तो लोग कहेंगे कि शायद एक दिन या दिन का थोड़ा सा हिस्सा वहां पर रहे। तो असल में ये बहुत ही थोड़ा है। पूरी दुनिया की ये तमाम जन्नत, जिसको अल्लाह के प्यारे रसूल ने फरमाया कि दुनिया जो है काफिरों के लिए जन्नत है और मोमिनों के लिए एक सिजन और कैद खाने की तरह है। तो ये जन्नत होने के बावजूद ये दुनिया का फायदा बहुत ही थोड़ा फायदा है। वमन कफरा फउम्मत्तिहु कलीलन, तो जिसने कुफर किया मैं उसको फायदा दूंगा मगर थोड़ा सा। सुम्मा फिर अदतरुहु फिर मैं खींच लाऊंगा उसे,
अतर्रुहु, मैं उसको खींच लाऊंगा, इला अजाब नार, जहन्नुम के अजाब की तरफ। यानी आखिरकार तो उस शख्स को जहन्नुम के अजाब ही की तरफ अल्लाह रब्बुल इज्जत खींच लेंगे। वो इस दुनिया में हमेशा रहने वाला नहीं है और इस दुनिया से हमेशा हमेश के लिए फायदा उठाने वाला नहीं है। और ये नार और ये जहन्नुम एक ऐसी जगह है, वबिअसल मसीर, वा और बिअसा इंतहाई बुरी है, अल मसीर एक ठिकाना है, यानी एक बहुत ही बुरा ठिकाना है। जिसने भी जहन्नुम को अपना ठिकाना बनाया, ये बड़ा बुरा ठिकाना है। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें जहन्नुम के इस ठिकाने से महफूज फरमाए। वइज़ यरफाउ इब्राहीम, व और इज जब यरफाउ बुलंद किया, रफा बुलंद करने को कहते हैं। वइज़ यरफाउ जब बुलंद किया, इब्राहीम इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल कवाइद, कवाइद को यानी बुनियादों को, यानी जो बैतुल्लाह की बुनियादें, क्योंकि बैतुल्लाह पहले से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अव्वल बैतिन, जो सबसे पहला घर इस दुनिया अर्जी में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बनाया, वो खाना काबा ही है। और ये बेशुमार दफा यानी बहुत दफा ये यानी जमाने के दिनों के साथ साथ सालों में, सदियों में, ये कई दफा जो है जमाने के हवादिस का निशाना बना और ये बार बार बनाया गया। और कभी इसको फरिश्तों ने बनाया, और इस दफा जिसका यहाँ पर जिक्र है, इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इस घर को दोबारा उसकी बुनियादों से दोबारा उठा दिया। और इसकी बुनियादों के बारे में भी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इनकी रहनुमाई फरमाई कि किस जगह पर इसको बनाना है। तो वाइज यरफाउ इब्राहीम अल कवाइदा, जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इसकी बुनियादें उठाई, इसकी बुनियादों को बुलंद किया, इसकी दीवारों को बनाना शुरू कर दिया, मिनल बैती, अल्लाह के इस घर में से, व इस्माइलू, और इस्माइल ने भी ये काम किया। ये दोनों के ऊपर इस्माइलू और इब्राहीमू ये बता रहे हैं कि ये दोनों फाइल हैं, ये दोनों ही ये काम करने वाले हैं कि इस घर को, इसकी घर की दीवारों और बुनियादों को उठाने वाले हैं। जब इन दोनों ने ये बना लिया तो उसके बाद इन दोनों ने क्या फरमाया, रब्बना तकब्बल मिन्ना, ए हमारे रब, रब्बना, रब का मतलब रब पैदा करने वाला, परवरदिगार, ना हमारे, ए हमारे परवरदिगार, तकब्बल तू कबूल फरमा, मिन्ना हमसे। यहाँ पर एक नुक्ता गौर करने का यह है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ही के हुक्म से इब्राहीम और इस्माइल अलैहिस्सलाम ने अपने अल्लाह के इस घर को बनाया। लेकिन जब बना लिया तो बनाने के बाद वो साथ साथ ये दुआ करते जाते थे कि रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। यानी अमल चाहे अल्लाह रब्बुल इज्जत ही की तरफ से था, अमल का हुक्म अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दिया था, लेकिन उसके बावजूद क्योंकि अपना अमल है, यानी कि ये काम ये कर रहे हैं और उसके अंदर कमी बेशी भी हो सकती है, और जितना मर्जी इंसान सफाई से किसी काम को करे, लेकिन अल्लाह की जात ही पाक है हर ऐब से। तो इसलिए ये प्यारे पैगंबर होने के बावजूद ये अल्लाह रब्बुल इज्जत से साथ ही साथ उस अमल की कबूलियत की दुआ भी करते जाते हैं। और यहाँ पर ये पता चलता है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम से के इस अमल से, इस दुआ से, कि आज हम भी जब अपने आमाल करें, जब भी कोई अमल कर लें, तो उसके साथ साथ अल्लाह रब्बुल इज्जत से उसकी कबूलियत की दुआ भी किए करें। और अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम का भी ये मामूल था कि जब ये रमजान का महीना खत्म होता और ईद की नमाज पढ़ते, और ईद को वो किस तरह से मिलते, वो ईद मुबारक कहने की बजाय वो तकब्बलल्लाहु मिन्ना व मिनकुम कहकर एक दूसरे को मुबारकबाद की ये कलिमात कहते कि अल्लाह रब्बुल इज्जत तुमसे भी और हमसे भी ये अमल कबूल फरमाए जो हमने रमजान के अंदर रोजों की शक्ल में और क़यामुल लैल की शक्ल में और सदका खैरात की शक्ल में किए। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमसे ये अमल कबूल फरमाए। तो हमें इस बात से यहाँ पर ये सबक मिलता है कि आज हम भी अगर इस तरह से कोई काम करें तो हमें भी चाहिए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआएं करते रहें अपने अमल की कबूलियत के लिए। तो यहाँ पर ये इब्राहीम और इस्माइल का इस बैतुल्लाह की तामीर का जिक्र है, और इस हवाले से इसको अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी ताबीर किया गया है। लेकिन अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत से 5 साल पहले, यानी जब अल्लाह के प्यारे रसूल तकरीबन 35 साल के थे, तो उस वक्त इस यानी कुरैशियों ने इस बैतुल्लाह को दोबारा से नए सिरे से दोबारा तामीर करने का एक मंसूबा बनाया, और उसमें अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी उसमें शमूलियत इख्तियार की। और उस बारे में एक मारूफ वाक़या आप सब जानते हैं कि जिसमें हिजर अस्वद को रखने का जिक्र है कि जब कुरैशियों ने ये फैसला किया कि जो भी शख्स कल पहले सबसे पहले इस दरवाजे से दाखिल होगा वही इसका फैसला फरमाएगा। और आखिरकार सब कुछ अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये मशवरा दिया कि एक चादर के अंदर इन हजर अस्वद के पत्थरों को रख दिया जाए और सब लोग, सब कबीले वाले उसको पकड़ लें। और अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दस्ते मुबारक से इनको, इन हजर अस्वद के पत्थरों को वहां पर नस्ब फरमा दिया था।
تو آگے اللہ رب العزت اگلی آیات کے اندر ابراہیم علیہ السلام کی ایک اور دعا کا ذکر کرتے ہیں، جس میں انہوں نے اللہ رب العزت سے مناسک حج سکھانے کی دعا کی ہے۔ اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں، ربنا، اے ہمارے رب، وجعلنا، و اور جعلنا، بنا ہمارے لیے، مسلمینی، مسلمینی یعنی دونوں کو فرما بردار، یعنی اے اللہ تو ہم دونوں کو فرما بردار بنا دے، لاکا اپنا، و اور من ذریتنا، اور میری ذریت میں سے بھی، یعنی بار بار آپ دیکھیے کہ اللہ کے یہ پیارے نبی ابراہیم علیہ السلام جب بھی دعا اللہ سے کرتے ہیں اپنی اولاد کے لیے بھی دعا کرتے ہیں، اور آگے انہوں نے کہا امت مسلمت اللہ، اور ایک گروہ فرما بردار بنا اپنے لیے، یعنی اپنی اولاد کے لیے بھی اور اپنی امت کے لیے بھی بار بار دعا کرتے ہیں۔ تو اس سے ہمیں یہ نصیحت ملتی ہے کہ آج ہم بھی، یہ دعاؤں کے دن ہیں، یہ راتوں کے قیام کے دن ہیں، آج بھی انشاءاللہ لیلۃ القدر کی رات ہے۔ اللہ رب العزت معلوم بہتر جانتا ہے کہ ان راتوں میں، طاق راتوں میں سے کون سی لیلۃ القدر کی رات ہے، لیکن آج کی رات میں بھی ہمیں یہ چاہیے اور اگلی آئندہ راتوں میں بھی کہ ہم اپنی دعاؤں میں اپنی اولاد کے لیے دعائیں کریں اور اپنی امت مسلمہ کی خیر و بھلائی اور بہتری کے لیے اور سب کے دین اور دین کی سلامتی کے لیے دعائیں کریں۔ تو یہاں پر ابراہیم علیہ السلام دعا فرماتے ہیں، دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ وجعلنا مسلمین لک، یعنی ہم دونوں کو، سب سے پہلے اپنے لیے دعا کی ہے کہ ہم دونوں کو اپنا فرما بردار بنا دے، ومن ذریتنا، اور میری ذریت میں سے میری اولاد کو بھی اپنا فرما بردار بنا دے، امتن، ایک گروہ، مسلمتن لک، ایک ایسا فرما بردار گروہ جو تمہارا فرما بردار ہو، مسلمتن یعنی فرما برداری کرنے والا، لک تمہاری۔ اور یہاں سے اس آیت سے یہ بھی پتا چلا کہ ہم جو لفظ مسلم یا اپنے لیے مسلمان استعمال کرتے ہیں تو اصل میں مسلمان کا مطلب کیا ہے؟ مسلمان کوئی نام اپنا عبداللہ یا عبید اللہ نام رکھنا مسلمان نہیں بنا دیتا، بلکہ مسلمان سے مراد ایسا شخص ہے، ایسا بندہ کہ جو اللہ رب العزت کا فرما بردار بن جائے، جو اپنے آپ کو، اپنی تمام ولز کو، اپنی تمام خواہشات کو اللہ رب العزت کے تابع کر دے، تو ایسا شخص اصل میں مسلمان کہلاتا ہے۔ جس شخص نے اسلام کا دعویٰ تو وہ کرتا ہے لیکن اس کی خواہشات جو ہیں اللہ رب العزت کے حکم کے تابع نہیں ہے، ایسا شخص اصل میں مسلمان نہیں ہے۔ وہ نام کا تو مسلمان ہے لیکن اصل میں وہ شخص مسلمان نہیں ہے۔ آگے اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی، وَأَرِنَا، اور رآ دیکھنے کو کہتے ہیں، جیسے أَرَأَيْتَ الَّذِي يُكَذِّبُ بِالدِّينِ میں ہم نے پڑھا، وَأَرِنَا، اور دکھا ہمیں، مناسکنا، ہمارے عبادت کے طریقے، یعنی سکھا ہمیں مناسک کے طریقے، یعنی دکھا سے مراد یہاں پر یہ ہے کہ ہمیں سکھائے جائیں، اے اللہ، یعنی تو اس گھر کو تیرے حکم سے ہم نے تعمیر تو کر دیا ہے، اب ہم تمہارے فرما بردار ہیں، اور میری اولاد کے لیے بھی میں نے دعا کی۔ تو اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں کہ ہمیں آپ اس گھر کی عبادت کا طریقہ بھی سکھا دیجئے، وَتُبْ عَلَيْنَا، اور ہمیں ہماری طرف متوجہ ہو جائیے، اِنَّكَ أَنْتَ التَّوَّابُ، اور بے شک آپ ہی توبہ کو قبول فرمانے والے ہیں۔ وَتُبْ، اور متوجہ ہوئیے، اور تب ہی کا مطلب جو ہے یہ توبہ کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، لیکن جب یہ لفظ ہمارے لیے استعمال ہوگا انسانوں کے لیے تو اس کا مطلب ہے یعنی توبہ کرنا، اور جب اللہ رب العزت کے لیے استعمال ہوگا تو اس کے لیے یہ لفظ کا مطلب جو ہے متوجہ ہونا استعمال ہوتا ہے۔ اور اسی طرح ایک اور یہاں پر نوٹ کرنے کی بات، جب اللہ کے لیے یہ لفظ استعمال ہوتا ہے تو تب علینا استعمال ہوگا، یعنی تب علا، یعنی علا کے ساتھ جب تب استعمال ہو تو اس کا مطلب ہے کہ متوجہ ہونا، اللہ کا اپنے بندوں کی طرف متوجہ ہونا۔ اور جب انسان استعمال کرتا ہے لفظ تو وہ الہ، یعنی اتوب الیہ، جیسے ہم کہتے ہیں اتوب استغفر اللہ و اتوب الیہ، تو توبہ کے ساتھ الہ کا لفظ استعمال کرتے ہیں، تو الہ کے لفظ کے ساتھ یہ توبہ کا معنی دیتا ہے۔ تو اس لیے یہاں پر تب ایک ہی لفظ ہے لیکن الا اور الہ کے ساتھ اس کے معنی میں فرق پڑتا ہے۔ تو یہاں پر اللہ رب العزت کے یہ پیارے نبی فرماتے ہیں کہ ہمیں مناسک بھی سکھائیے اور ہماری طرف متوجہ بھی ہوئیے اور ہمیں ہماری توبہ کو قبول فرمائیں۔ تو اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کو یہ مناسک حج سکھا دیے۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا خذوا عنی مناسککم، کہ اے لوگوں تم مجھ سے مناسک یعنی حج کے یہ مناسک سیکھ لو، یعنی حج کرنے کا یہ جو طریقہ ہے، عبادت کا طریقہ سیکھ لو۔ اور اس سے ہمارے سامنے ایک اور بات واضح ہوتی ہے، وہ یہ کہ عبادات جو ہیں وہ اپنی مرضی سے اور من مانے طریقے سے نہیں ہوا کرتی، بلکہ تمام عبادات ان کو اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سکھا گئے ہیں، اور عبادات وہی قابل قبول ہیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے
हम तक साबित हैं। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज पढ़ते तो अल्लाह के नबी फरमाया करते थे कि मुझे यानी नमाज उस तरह पढ़ो, सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली, कि नमाज को इस तरह से पढ़ो जैसे तुम मुझे नमाज पढ़ता हुआ देखते हो। और हज करते तो जैसे यहाँ पर जिक्र है खुज़ू अन्नी मनासिककुम, कि मुझसे हज का तरीका सीख लो। तो आज फिर ऐसे लोग जो ये बात करते हैं कि अच्छा नमाज ही पढ़नी है ना, जैसे मर्जी पढ़ लें, जिस मर्जी तरीके से पढ़ लें और वो सारी की सारी जो मर्जी कबूल हो जाएगी, ऐसी बात नहीं है। नमाज अल्लाह की एक इबादत है और इबादत सिर्फ वही कबूल होंगी जिसका खुद अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सिखा दिया है और अल्लाह रब्बुल इज्जत से सीखे हुए पैगंबर, इस शरीयत को लाने वाले पैगंबर हमें सिखा गए हैं। तो इसी तरह यहाँ पर यह भी पता चलता है कि इन पैगंबरों ने, इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ये अमल करके अल्लाह का घर बनाकर उस पर अपने अमल पर फख्र नहीं किया है, बल्कि अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हुए हैं और अल्लाह से तौबा और इस्तगफार की है। क्योंकि जब तक अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको माफ नहीं करता है उस वक्त तक आपकी दीगर दुआएं कबूल नहीं होती हैं। क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत आपसे नाराज है, आप दुआएं कर रहे हैं तो वो दुआएं कैसे कबूल होंगी। तो सबसे पहले अल्लाह रब्बुल इज्जत से अपनी गलतियों और खताओं की माफी मांगी जाए और फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत को मुतवज्जो किया जाए और अल्लाह रब्बुल इज्जत से अपनी दुआएं मांगी जाए। तो यहाँ पर दुआ का एक और असलूब यहाँ पर सिखा दिया गया है। तो बेशक इस नबी ने, इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हमें ये असलूब सिखाया और आज हम भी इसी पर अमल करते हैं और हमें भी इस पर अमल करना चाहिए। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो भी फरमाया करते थे, अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से बुखारी में एक हदीस मरवी है कि काला समीअतु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूल वल्लाहु इन्नी लअस्तग़फिरुल्लाह व अतूबु इलैहि फिल यौमि अक्सर मिन 70 मर्रा, कि अल्लाह की कसम, यानी अल्लाह के नबी अल्लाह की कसम खाकर फरमाते हैं कि बेशक मैं एक दिन में 70 से ज्यादा दफा अस्तगफिरुल्लाह व अतूबु इलैह, यानी अल्लाह से इस्तगफार भी करता हूँ और अल्लाह की तरफ रुजू भी करता हूँ, अल्लाह रब्बुल इज्जत से तौबा भी करता हूँ। तो हमें भी इसको अपनी रूटीन में बनाना चाहिए कि हम भी यानी 70 और 100 से ज्यादा दफा, जैसे दूसरी एक हदीस में 100 दफा का भी जिक्र है, हम कसरत से इस्तगफार किया करें। आगे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अगली आयत में इब्राहीम अलैहिस्सलाम की एक और दुआ उसका जिक्र किया, ये इब्राहीम अलैहिस्सलाम की एक आखिरी दुआ है जिसका माहासिल मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शक्ल में हमारी उम्मत मोहम्मदिया के सामने है कि अल्लाह के ये प्यारे नबी इब्राहीम अलैहिस्सलाम दुआ फरमाते हैं, रब्बना, ए हमारे रब, वबअस, तू भेज दे, तू मबूस फरमा दे, फीहिम, उन लोगों में, यानी मेरी औलाद के अंदर, यानी इब्राहीम अलैहिस्सलाम की इस उम्मत के अंदर और इस औलाद के अंदर और इंसानों के अंदर, फीहिम रसूलन, एक रसूल। कैसा रसूल? मिनहुम, जो उन्हीं में से हो। और इससे इस बात का भी रद है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई खुदा ना, यानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई और मखलूक थे या वो कोई नूरी मखलूक थे या कुछ और थे। एक ऐसा नबी भेज जो उन्हीं में से हो, यानी ये तमाम जो कुरैशी थे, ये बनु हाशिम जो था, ये सब अल्लाह के यानी बंदे और अल्लाह रब्बुल इज्जत की पैदा करदा मखलूक और इंसान थे। तो अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का बंदा और इंसान बनाकर इस दुनिया में भेजा गया है। जैसा कि दूसरी जगह सूरतुल कहफ के अंदर भी इरशाद है कि कुल इन्नमा आना बशरुम मिस्लुकुम यूहा इलैया, मैं तुम्हारी तरह इंसान हूँ, हाँ लेकिन हम उनको अपनी तरह इंसान समझते हुए उनके लिए लेकिन इज्जत का मेयार मुख्तलिफ है। क्यों? क्योंकि यूहा इलैया, क्योंकि वो इंसान तो हैं, बशर तो हैं, हमारी तरह बशर, गोश्त पोस्ट के बने हुए, मट्टी के बने हुए, और इसी तरह वो हमारी तरह इंसान तो हैं जिनको किसी माँ ने जना है और जो यानी किसी के बाप हैं और उनकी एक बेटी फातिमा जिनको हम जानते हैं। यानी ये सारी चीजें जो एक यानी बशरी मखलूक के अंदर हुआ करती हैं, वो इंसान तो हैं लेकिन यूहा इलैया, लेकिन वो हमसे सरफराज हैं, वो रुतबे में इतने आला हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उन पर अपनी वही नाजिल फरमाई। तो अल्लाह रब, ये इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ यहाँ पर है कि उनको उन्हीं में से एक रसूल बना, यतलू, वो तलावत करे, अलैहिम, उनके ऊपर, आयातिका, तेरी आयतें, वयुअल्लिमुहुम, यानी यहाँ पर लफ्जों के अंदर असल में उनको एक रसूल होने की यानी एक बशारत अल्लाह के नबी इब्राहीम अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक ऐसी दुआ कर रहे हैं कि एक ऐसा बंदा भेज जो रसूल हो और रसूल को कोई किताब नाजिल की जाए, किताब दी जाए और वो उनको उसकी आयतें पढ़कर सिखाए, पढ़कर बताए, वयुअल्लिमुहुम, और वो उनको सिखाए, वा, और युअल्लिमु, वो इल्म दे, हुम, उन्हें, अल किताबा, किताब का, यानी उस किताब का, उस कुरान का वो इल्म दे, वल हिकमता, और साथ ही साथ हिकमत का भी इल्म दे। और यहाँ पर वाव है दरमियान में, और अरबी का ये कायदा है कि जहां पर वाव अतफ के तौर पर लाया जाता है
یعنی اس سے مراد یہ پہلی چیز سے مختلف کوئی دوسری چیز مانگی گئی ہے، یعنی ایک کتاب ہے اور دوسری اس کے علاوہ ایک حکمت ہے، وَيُزَكِّيهِمْ، اور تیسری چیز ایک تزکیے والی چیز ہے، یعنی تین چیزوں کی دعا یہاں پر کی گئی ہے کہ ان کو اللہ رب العزت ایک کتاب عطا فرمائے جس کو وہ کتاب کی وہ تلاوت کریں اور ان کو وہ کتاب سکھائیں اور حکمت سکھائیں اور ان کا تزکیہ کریں، وَيُزَكِّيهِمْ، اور وہ زکی تزکیہ کرے، پاک کرے ہم ان کو، اور اسی سے لفظ زکوٰۃ بھی ہے، یعنی تزکیہ کرنا، پاک کرنا، مال کو پاک کرنے کے لیے زکوٰۃ دی جاتی ہے۔ انکا، بے شک، انت آپ، العزیز، آپ غالب ہیں، اے اللہ تو غالب ہے، تو ہر چیز پر غلبہ رکھتا ہے، سب کچھ کر سکتا ہے، الحکیم، تو حکمت والا ہے۔ اور یعنی یہاں پر اللہ رب العزت کے اس پیارے پیغمبر ابراہیم علیہ السلام نے ہمارے پیارے پیغمبر محمد رسول اللہ ان کے لیے ایک دعا کی ہے، اور اللہ رب العزت نے ان کی یہ دعا قبول فرمائی، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل میں آج ہم پر امت محمدیہ کو یہ شرف بخشا کہ ہمیں یہ نبی عطا فرمائے ہیں۔ اور ابراہیم علیہ السلام کی اور یہ دعا جو ہے اس طرح سے قبول ہوئی کہ اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کی اولاد اسماعیل میں سے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو ابراہیم علیہ السلام نے جو باتیں دعا کے اندر ارشاد فرمائی ہیں ساری آپ کو عطا فرمائی۔ اللہ رب العزت نے آپ کو ایک کتاب بھی عطا فرمائی، اور اللہ رب العزت نے آپ کو ایک ایسا پیغمبر اور مبلغ بنا کر بھیجا کہ جو لوگوں کو یہ کتاب جو ہے اور اس کے علوم جو ہے اور حکمت کھول کھول کر بتائے اور ان کا تزکیہ فرمائے۔ یہاں پر ان سے مراد اصل میں یہ ساری چیزیں کیا ہیں؟ تو اس میں سب سے پہلی چیز تو واضح ہے کہ الکتاب مطلب اس سے مراد قرآن ہے، کہ قرآن کا علم سکھائے ان کو، والحکمہ، یعنی اس سے یہ بھی مراد ہوا کہ کتاب اللہ، یعنی اس قرآن کو بھی جیسے مرضی نہیں پڑھا جا سکتا، بلکہ اس کو اسی طرح پڑھا جائے گا کہ جس طرح سے اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھایا ہے، یعنی جس طرح وہ ہمیں سکھائیں اسی طرح ہم اس کتاب کو پڑھیں گے، اور اس کے پڑھنے کا طریقہ اور تجوید اور تمام قوانین کو یعنی اپنی قدرت اور اپنی حد تک جس طرح ہم کوشش کر سکیں اتنا سیکھنا چاہیے، اور اس طرح اچھے طریقے سے پڑھنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اور دوسرا جو والحکمہ کی بات کی گئی ہے وہ یہ کہ حکمت سکھائے، اور حکمت سے مراد مفسرین نے لکھا ہے، حکمت سے مراد اصل میں سنت مطہرہ ہے اور احادیث مبارکہ ہیں، جو آج ہم تک یہ سنت جو ہے احادیث کی شکل میں ہم تک پہنچی ہے کہ وہ ان کو حکمت کی باتیں سکھائے، یعنی یہ کتاب سکھائے اور اس کے علاوہ ایک دوسری چیز سکھائے، کیا؟ اور وہ حکمت ہے، اور وہ حکمت سے مراد یہ سنت اور احادیث نبویہ ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اور فرمان بھی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھ کو قرآن دیا گیا ہے اور اسی کی طرح کی ایک اور چیز دی گئی ہے، اور اس سے بھی مراد اس کی طرح کی جو دوسری چیز ہے اس سے مراد یہ سنت مطہرہ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ ہیں۔ اس سے یہاں پر یعنی صرف جو قرآنی لوگ ہیں جو صرف قرآن کو مانتے ہیں اور احادیث کا انکار کرتے ہیں، اور منکرین احادیث، ان کا اصل میں یہاں پر انکار ہے، ان کا رد بھی ہے یہ کہ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ صرف قرآن عطا فرمایا گیا بلکہ اس کے ساتھ ساتھ حکمت بھی عطا کی گئی، اور ایسی باتیں اور ایسے کلمات، اللہ کے نبی کی پیاری پیاری وہ باتیں اور احادیث بھی عطا فرمائی گئی جو ہمارے سامنے آج احادیث کی کتب میں موجود ہیں۔ اور آخر میں یہ یزکیہم کہا گیا ہے، اس سے مراد یعنی ان کا وہ تزکیہ کرے، ان کو پاک کرے، اور پاکی سے مراد ان کو شرک و بدعات سے پاک۔ اللہ کے نبی یہ کام کر کے گئے ہیں، اللہ کے نبی نے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر صحابہ کو حکم دیا اس مکے کو اور دیگر مقامات پر جہاں کہیں بھی کوئی بت بنے ہیں، اس پوری ملت اسلامیہ کو، اس پوری سرزمین کو ان بتوں سے پاک کر دیا گیا ہے، پاک کر دیا جائے۔ جتنی بھی قبریں ہیں جو زمین سے بلند کر دی گئی ہیں اس نظریے سے کہ لوگ وہاں پر سجدے کریں اور وہاں پر منتیں مانگیں اور وہاں پر بے شمار شرکی افعال کریں، اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود حکم دیا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہ تمام قبروں کو زمین کے ساتھ ملا دیا جائے اور ان کو زمین کے برابر کر دیا جائے۔ ہاں، قبروں کی حرمت اپنی جگہ پر ہے کہ ان کے اوپر بیٹھا نہ جائے، ان پر چلا نہ جائے، اور ان کے لیے دیگر احکامات جو موجود ہیں ہماری شریعت کے اندر، لیکن ان پر سجدہ کرنا اور اس کے بارے میں جو دیگر بدعات اور شرک موجود ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شرک اور بدعت کو بھی، یعنی یہ پاک کرنا سے مراد ہے کہ اپنی امت کو اس شرک و بدعات سے بھی پاک کیا جائے، اور توہمات سے جو زمانے میں مشہور تھی اور آج بھی جو توہمات ہیں، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے بھی ہمیں باز فرما گئے ہیں، اور آج ہماری اس امت کا بھی یہی فرض بنتا ہے، اور آج یہ داعیان کا بھی یہی فرض بنتا ہے، اور علماء کا بھی یہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرتے ہوئے یہی فرض بنتا ہے کہ آج ہم بھی اسی طرح سے
اپنے بھائیوں کا، اپنے ساتھ رہنے والے مسلمان بھائیوں کا اسی طرح تزکیہ کریں، اور ان کے اندر جو شرک و بدعات اور توہمات پائی جاتی ہیں ان کے اوپر ان کو واضح کریں کہ یہ چیزیں جو ہیں اسلام میں سے نہیں ہیں اور شرک و بدعات ہیں اور ان سے تم بچا کرو۔ اور اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت یہاں پر بیٹھنا سننا سنانا ہمارا قبول فرمائے، اور اللہ رب العزت ہمیں دین حق کو واضح کرنے اور حق کی باتیں کہنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آگے اللہ رب العزت نے جو آخری آیت کے اندر ارشاد فرمایا ہے کہ ومن یرغب، یعنی آج کا جو سبق کی آخری آیت ہے وہ یہ کہ ومن یرغب، اور جو منہ موڑے، اور راغبہ سے مراد ہوتا ہے رغبت کرنا، کسی کی طرف متوجہ ہونا، لیکن یہاں پر اس کا الٹ مطلب لیا گیا، اور وہ اس وجہ سے کہ یرغب کے بعد ان کا لفظ ہے، جب بھی یرغب کے بعد ان آئے تو اس سے مراد اس کا بالکل الٹ ہوا کرتا ہے، یعنی جو بھی رغبت نہ کرے، یعنی جو بھی منہ موڑ لے، جو بھی الٹ کام کرے، ومن یرغب عن ملت ابراہیم، و اور من جو یرغب منہ موڑے، ان اور یہ یرغب کے ساتھ ہے ان یعنی سے، ملت ابراہیم جو بھی ابراہیم علیہ السلام کے اس ملت اور دین سے منہ موڑے، الا من سفیہ نفسہ، اور یہاں پر من سے مراد اصل میں کون، یعنی من کا مطلب جو بھی ہوا کرتا ہے، یہاں پر اس سے مراد ہے کون، ومن اور کون ہے جو یرغب منہ موڑے ام ملت ابراہیم جو ملت ابراہیم سے، ابراہیم علیہ السلام کے دین سے منہ موڑے، لیکن وہ ہے الا مگر وہ من جو سفیہ، اور جیسے ہم شروع میں سورۃ البقرہ کے شروع میں پڑھ کے آئے ہیں سفہا یعنی بے وقوف لوگ، یعنی یہ یہود و نصارہ مسلمانوں کو بے وقوف کہا کرتے تھے، صحابہ کرام کو بے وقوف کہا کرتے تھے۔ اللہ رب العزت نے یہاں پر ارشاد فرمایا ہے کہ اس سے زیادہ بے وقوف کون ہے، سفیہ نفسہ، یعنی وہ بے وقوف بنائے نفسہ اپنے ہی نفس کو، یعنی جو شخص بھی ملت ابراہیم سے منہ موڑتا ہے اصل میں وہ صرف وہی شخص ہو سکتا ہے کہ جس نے اپنے آپ کو یہ اصل میں بے وقوف بنا رکھا ہے، یعنی اس نے اپنے آپ کو ایسے فضول کی باتوں میں الجھا رکھا ہے، اپنے آپ کو اس نے خود بے وقوف بنا رکھا ہے، بے وقوف وہ شخص خود ہے، اور یہاں پر اصل میں یہود و نصارہ اور دیگر مشرکین وہ یہاں پر مراد ہیں کہ جو اصل میں تو اپنا یہ دعویٰ کیا کرتے تھے کہ وہ ابراہیم علیہ السلام کی ملت سے ہیں، اور آپ کے سامنے ہی ہے کہ یہود و نصارہ تو واضح طور پر کہتے ہیں کہ وہ ابراہیم علیہ السلام کو مانتے ہیں اور ان کی کتب میں بھی ان کا ذکر ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ مشرکین مکہ بھی اصل میں ابراہیم کو ماننے والے تھے، لیکن اس کے باوجود ان لوگوں نے ابراہیم علیہ السلام کے اصل دین کو چھوڑ دیا اور اصل دین میں تحریف کر لی اور اپنی من مرضی کے پیچھے لگ گئے۔ تو اللہ رب العزت سے ارشاد فرما رہے ہیں کہ جو ملت ابراہیم کو کسی ہی منہ موڑ لے تو اصل میں ایسا شخص بے وقوف ہے، وہ اپنے آپ کو بے وقوف بنا رہا ہے۔ وَلَقَدْ اور البتہ تحقیق اصطفیناہ، مصطفیٰ جیسے ہم اللہ کے نبی کا نام لیتے ہیں، مصطفیٰ مطلب چنا گیا، اور یہاں پر اصطفینا ہم نے چن لیا ہوں، اسی یعنی ابراہیم علیہ السلام کو چن لیا، پھر دنیا کے اندر، یعنی ابراہیم علیہ السلام تو ایسے نبی بنے ہیں، نبی ہوئے ہیں کہ جن کو اللہ رب العزت نے چن لیا، حتیٰ کہ ان کو تمام ملتیں یہود نصارہ اور مشرکین تک سب ان کو ماننے والے ہیں، اور اللہ رب العزت نے اصل میں ان کو دنیا میں چن لیا سب کے لیے وہ پیشوا اور امام کی طرح ہیں۔ وَإِنَّهُ اور بے شک وہ فی الآخرتی آخرت میں لمن الصالحین، اور بے شک وہ آخرت میں بھی صالحین میں سے ہوں گے، یعنی نہ صرف ملت ابراہیم یعنی ابراہیم علیہ السلام اس دنیا میں اللہ رب العزت نے ان کو سب قوموں کے لیے ان کا امام بنا دیا، ان کے لیے چن لیا، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ وہ آخرت میں بھی ایک صالح لوگوں میں سے شمار ہوں گے۔ اذ قال جب کہا لہو ان سے، اور کیوں یہ اس کا اصل میں اللہ رب العزت وجہ بتا رہے ہیں کہ اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کو یہ مقام و مرتبہ کیوں عطا فرمایا تھا، کہ ان کو کیوں چنا اور کیوں ان کو آخرت میں یہ مقام عطا فرمایا جائے گا۔ تو اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں کہ جب بھی جب قال کہا لہو اس سے، یعنی جب بھی ابراہیم علیہ السلام سے کہا گیا، کوئی بھی اللہ رب العزت نے جب بھی کوئی حکم دیا ان کو، ربہ ان کے رب نے، اسلم کہ تو فرما بردار ہو جا، یعنی اس حکم کی تابع فرمانی کر، فلاں حکم کو مان لے، قالا تو آگے سے ابراہیم علیہ السلام نے کیا فرمایا، اسلمت میں فرما بردار ہو گیا، لرب العالمین عالمین کے رب کا، یعنی جیسے آپ کے سامنے ابراہیم علیہ السلام کو خواب میں دکھایا گیا کہ آپ اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کر دیں، تو ابراہیم علیہ السلام نے اپنے اس خواب کو بھی سچ کر کے دکھا دیا، تو اس سے بڑی کیا بات ہوگی کہ جو شخص، اور انبیاء کے خواب سچے ہوا کرتے ہیں، کہ جو شخص اپنے خواب میں آئی ہوئی اللہ کے حکم کی بھی تابع فرمانی کرتا ہے، جو اس کے آگے بھی فرما بردار بن جاتا ہے،
تو ابراہیم علیہ السلام کی پوری زندگی ہمارے سامنے ہے کہ جب کبھی بھی ان کو کوئی بھی حکم ان کے رب کی طرف سے دیا گیا، انہوں نے آگے سے کہا اسلمت لرب العالمین، میں اپنے رب العالمین کے آگے اپنے آپ کو یعنی فرما برداری پیش کرتا ہوں، میں ان کی اطاعت کرتا ہوں۔ تو اس سے ہمارے لیے سبق یہ ہے کہ آج جو بھی شخص اللہ رب العزت کے ہاں سے کوئی عزت چاہتا ہے، تو جو بھی شخص چاہتا ہے کہ اس کو عزت اور مقام و مرتبہ عطا کیا جائے، جو بھی شخص قیامت والے دن اپنا حصہ چاہتا ہے اور صالحین میں سے ہونا چاہتا ہے، تو اس کے لیے بھی یہی فارمولہ ہے کہ وہ کیا کرے کہ جہاں کہیں بھی شریعت مطہرہ میں جو بھی حکم آئے، اللہ رب العزت اپنے قرآن میں جو بھی حکم ہمیں ارشاد فرمائے، اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو بھی فرمان ہمارے سامنے آ جائے، پھر اس کے بعد ہم اپنے آپ کو نہ دیکھیں، ہم لوگوں کو نہ دیکھیں کہ لوگ کیا کہیں گے، ہم اپنے بیوی بچوں اور دوسروں کے بارے میں نہ سوچیں، بلکہ اس کے بعد ہماری سب سے پہلی سوچ یہ ہونی چاہیے کہ اسلمت لرب العالمین، کہ جیسے ہی حکم آیا میں نے اپنا سر جھکا لیا۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں پکا سچا مسلمان بننے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ رب العزت ہمارے تمام اعمال کو قبول فرمائے، اللہ رب العزت رمضان کے اندر کیے گئے تمام اعمال کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، ہمیں دنوں کے روزے اور راتوں کے قیام اور اپنے مال سے کیے گئے صدقہ و خیرات کا زیادہ سے زیادہ اجر عطا فرمائے اور اپنے نیک بندوں میں شامل فرمائے۔ اللہ رب العزت نیک عمل اور اچھی سمجھ کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ جزاکم اللہ خیرا وبارک اللہ فیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔